बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डॉन स्पेशल प्रोग्राम के साथ आपका होस्ट अली वकार हाजिर है। नाजरीन, इस वक्त गरीब है, अमीर है या मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखने वाला कोई भी फर्द बिजली के बिलों की वजह से हर शहरी, हर शख्स जो है वो परेशान नजर आ रहा है। ओवर बिलिंग बहुत बड़ा मसला है। इसके अलावा बिजली चोरी का जो खमियाजा वो गरीब आवाम जो भुगतते हैं, बिजली चोरी कोई और करता है, एक्स्ट्रा बिल आवाम को उसका अदा करना पड़ता है। इन सारे मसाइल पर हम बात करेंगे। हुकूमत पाकिस्तान, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की जानिब से जो बिजली के बिलों पर रिलीफ का ऐलान किया गया है, उससे आवाम को क्या सहूलियात मिलेंगी। और इसके अलावा लेस्को जो कि पाकिस्तान की बड़ी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों में शुमार होता है, इसके सार्फिन की तादाद बहुत बड़ी है। 5 अजला इस लेस्को के अंडर आते हैं जहां पर बिजली सप्लाई होती है। यहाँ पर लेस्को का लाहौर में अवाम को रिलीफ देने के हवाले से क्या मैकेनिज्म है और अवाम जो है वो लेस्को के दफातर के जो चक्कर लगा रहे हैं, जिनको ओवर बिलिंग की गई है, एक्स्ट्रा यूनिट डाले गए हैं, गरीब अवाम की क्या राय है, आज के इस प्रोग्राम में ये जानने की कोशिश करते हैं। लेस्को हुकाम का मौक़िफ़ लेंगे और अवामी राय जानेंगे जो गर्मी के इस आलम में अपने बिजली के बिल ठीक करवाने के लिए दफातर के चक्कर लगाने पर मजबूर है। आइए चलते हैं। इस वक्त हम लेस्को ऑफिस शालामार के बाहर मौजूद हैं और यहाँ पर खवातीन और मर्द हजरात अपने भारी भरकम बिल लेकर, अपनी परेशानियां लेकर लेस्को अफसरान के दफातर के चक्कर लगाने पर मजबूर हैं। उनसे पूछते हैं क्या कहते हैं इस हवाले से। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? जी मेरा नाम शनाज अख्तर है। कितना बिल आया आपको? किस मुसीबत के साथ आप यहाँ पर आई हैं? इतना ज्यादा बिल आ गया कि हमारे घर पंखे ही चलते हैं, गरीब लोग हैं, और 10,000 बिल भेज दिया इन्होंने। कभी 15,000 भेज देते हैं, कभी 20,000 भेज देते हैं। क्या करें हम, गुर्बत के मारे। कितने अफराद आपकी फैमिली में? 3-4 अफराद हैं, 2 पंखे चलते हैं बस, एक रात को एक सुबह को। एसी, फ्रिज वगैरह कुछ नहीं? कुछ नहीं है। उसके बावजूद इतना बिल आ गया? हाँ जी। तो आपने आके बताया किसी को? किसी ने सुनवाई की आपकी? नहीं, कोई भी नहीं सुनवाई कर रहा, कल के धक्के खा रहे हैं जी। अच्छा, आप बताएं भाईजान, आप कहाँ से आए हैं? सर मैं भगवानपुरा से इधर का ही रहशी हूँ। पिछली बार 6,500 रुपये बिल आया, इस बार बिल आ रहा है 19,700 रुपये। इतना फर्क अचानक क्यों आ गया? यही तो, ये गवर्नमेंट का काम है ना। ये जो आपने कितने यूनिट इस्तेमाल किए? वो कहते हैं 300 कुछ यूनिट इस्तेमाल हुए हैं। 376 यूनिट आपके बिल पे, ये मैं देख रहा हूँ, इस्तेमाल हुए हैं। इससे पहले वाले जो यूनिट थे वो आपके मई में 368 थे और फिर अप्रैल में 316। 2 पंखे, 3 एनर्जी सेवर, एक गली का, 2 अंदर घर के। 2 पंखों का 376, 450। अगर वो कहते हैं इसमें थोड़े से एक्स्ट्रा यूनिट पड़े हैं और वो लेबरा या उन्होंने डाले हैं, वो इस बार कम कर देंगे, सारा दिन टूटेगा आपका, अगली बार फिर आ जाएगा। किससे करवाएंगे, जुर्माना पड़ जाएगा। ये खातून एक और मौजूद है, इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। क्या नाम है आपका? उज़मा। कहाँ से आई आप? भगवानपुरे से। क्या मसला लेकर आप यहाँ पर पहुँची है? 303 यूनिट आपने इस्तेमाल किया। पिछले महीने मेरा 3200 रुपया बिल था, इस दफा मेरा 15,000 बिल है, 18,000 मेरा 2 माह का बिल है। मैंने कहा मैं बेवा औरत हूँ, 5 मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मुझे कुछ रिलीफ मिले, लेकिन उन्होंने किसी ने भी कुछ नहीं कहा। उन्होंने कहा ये आपने जलाए हैं, ये आपको देने पड़ने हैं। कौन जिम्मेदार है ये जो ओवर बिलिंग की जा रही है, जो पैसे लूटे जा रहे हैं? है हुकूमत है, उनको चाहिए बेवा औरतों के लिए तो कुछ रिलीफ। खाना वो महंगा, हर चीज वो महंगी, घर के खर्चे पूरे करेंगे, ये बिल 20 वज़ीर-ए-आज़म या वज़ीर आला या वुज़रा तो आके नहीं एक्स्ट्रा यूनिट डालते। तो ये लेस्को वाले क्या कर रहे हैं जो इतनी लाखों रुपए तनख्वाहें ले रहे हैं? ये भी कुछ नहीं, पैसे लेंगे तो काम करेंगे। रेट फिक्स किया हुआ है काम करवाने का भी? कोई कहता है जी 500 दे दो, 1000 दे दो, तो हमें कम कर देते हैं, वो किस्त करवा कर दे देते हैं। हर बंदा अपनी दिहाड़ी लगा रहा है बस। आप क्या कहना चाह रहे हैं? मैं ये कहना चाहता हूँ, यही जो हमारा रीडर आता है ना गली में, अगर उसको 1000 या 2000 हर महीने लगाया जाए ना, तो ये बिल हमें जो 18-19,000 आ रहा ना, ये 4,000 आएगा। बुजुर्ग भी आए हैं, देखें इनकी हालत, गर्मी में यहाँ पर आए हैं और अपना रिलीफ लेने के लिए। इनको रिलीफ मिला है या नहीं पूछते हैं। क्या नाम है आपका? मोहम्मद अशरफ। कहाँ से आए आप? भगवानपुरे से। तो ये बुजुर्ग खातून भी आपके साथ हैं? ਅਸੀਂ 2 ਜੀ ਆ। सही। ਇੱਕ ਪੱਖਾ ਚੱਲਦਾ, ਫ੍ਰਿਜ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਤੇ ਬਿੱਲ ਵੇਖੋ कितना। ये देखें जी, ये बिल इनका 10,139 रुपए है। सिर्फ 246 यूनिट इन्होंने इस्तेमाल किए हैं। इनका ये दावा है कि ये सिर्फ 2 अफराद हैं घर पे, फ्रिज चलती है या पंखा लाइट जो भी चलती होगी, एसी वगैरह कूलर कुछ नहीं, इसके बावजूद इतना बिल। ਇੰਨਾ ਬਿੱਲ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੋਈ ਜਾਣਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਚੱਕਰ ਹੈ। कौन जिम्मेदार है, कौन रिलीफ देगा आप? मगर ये ना जिम्मेवार और कितने होना।
इतना जुल्म है कि आपकी आंखों में मैं देख रहा हूँ आंसू आ गए हैं, गर्मी में आप यहाँ पे ख्वार हो रहे हैं। 10 बजे बुलाया है, इतनी टाइम हो गया वो आए नहीं सैर करने। ये माँ जी भी देखें, इनकी आंखों से इस वक्त जो है आंसू बह रहे हैं। जो जुल्म किया जा रहा है लेस्को की जानिब से, हुकूमत की जानिब से। हुक्मरान दावे तो करते हैं कि वो आवाम को रिलीफ देंगे, लेकिन जब यहाँ पर लोग आते हैं उनको कुछ भी नहीं। कोई कदम उठे चाहिए बिल्डिंग को, की करे बंदा, बड़े परेशान कितने दिन हो गया आपको यहाँ पे चक्कर लगा? कल बिल आया है, कल ही आया वा, कल सवेरे आया ना, कल बिल आया 13 तरीक का। कल बिल छुट के गया, कल उस वक्त ही हासिल हो जाना कि सवेरे आन लो जी, सवेरे 8-10 बजे का टाइम है, अजे तक नहीं आया। कीचड़ गाड़ के चले हैं, की करिए। वज़ीर आज़म साहब तो कहते हैं कि अवाम को रिलीफ दे दिया हमने। फायदे देना उन्होंने, फायदे देना इंशाल्लाह, कुछ नहीं बनना इस मुल्क का। कि आप कितनी फैमिली पर मुश्तमिल है? तीन घर के अफराद हैं। खुदारा ये जो गवर्नमेंट कर रही है, खुदारा हमें गुजारिश है कि ये जुल्म ना किया जाए। इन्होंने इलेक्शन में वादा किया था कि जो 200-300 यूनिट्स जलाएंगे उन्हें हम फ्री बिल देंगे। इन्होंने उल्टा कर दिया। जो 199 यूनिट्स आ रहे हैं उसे 3,000-4,000 बिल आता है। जो 201 या 3-4 यूनिट छाड़ दें उसे 10,000 बिल आ जाता है। 2-3 यूनिट का 7,000, 4,000, 6,000 जाफी ले रहे हैं। खुदारा ये जुल्म ना करें, हम गरीब। आपने क्या चलाया है जो इतना बिल आ गया? पंखा चल रहा है, एक नजरी सेवा चल रहा है, लाइट चल रही है और एक टीवी है, बस ये 3 चीजें हैं और कोई चीज नहीं है। तो फ्रिज वगैरह कोई नहीं है? फ्रिज नहीं है। खुदारा ये बंद करें, हम आम आदमी हैं, रोजी कमा रहे हैं बच्चों की। कितना कमा लेते हैं दिन का? दिन का 700-800 रुपये है, किराए पे रहते हैं। 700-800 आपकी आमदन है दिल की, तो अगर इसको 30 दिनों से करें तो तकरीबन 30,000 रुपया आप कमोबेश कमा लेते हैं। उसमें आप क्या क्या कैसे गुजारा करते? खाना पीना भी करना होता, किराए भी देने होते, बिल देंगे या अपना खाना पीना करेंगे। खुदारा आपने कर्ज उतारना है तो खुदारा आपने अपने अपने महल बेचें, अपनी जायदाद में 10% 20% हिस्सा निकाल के वो खजाने में डाले। तो आप बताएं बाबा जी, क्या नाम है? मेरा नसीर अहमद बाग। कहाँ से आए? मैं इधर से ही पत्थर मार्केट से। तो कितना बिल आया आपको? जो हुकूमत कहती थी कि 200 यूनिट की बिल हम अदा करेंगे, लोगों को मुफ्त बिजली मिलेगी, सोलर मिलेगा, तो ऐसा कुछ हुआ? झूठ पे मबनी हुकूमत है, झूठ पे मबनी इनके दावे हैं, जो गलत है। मेरा 197 उससे पहले बिल आया 208 अब 8 यूनिट का, 208 यूनिट का, उसका बिल आया 8,853 रुपये, जबकि पहले बिल 2,300 रुपया। 199 यूनिट। क्या माजरा है, ये क्या है? मैंने आके इनसे पूछा, इनसे दरियाफ्त किया कि भाई ये क्या है जी? 8 यूनिट आपको ज्यादा पड़ गए हैं, 208 हो गए हैं। 8 यूनिट पे आपको 5,000 बिल, 5,553 रुपये पड़ गए हैं आपको। मैंने कहा आप महंगी भी कर रहे बिजली, चले पहले जो सस्ती थी वो भी माना। 4 रुपये यूनिट आप महंगा करके भी मेरा 4,000 का बिल बनता है, फिर भी आप मुझसे 5,000 रुपया ले रहे हैं। किस चीज का? सुनवाई की किसी ने? कोई दाद रसी हुई? कोई भी नहीं। वो कहते हैं ये 8 यूनिट कम होते तो फिर हम कुछ कर सकते थे। को कोई रिलीफ मिलता नजर नहीं आ रहा? कुछ भी नहीं भाईजान, कुछ भी नहीं। वज़ीर आज़म साहब ने तो कहा है कि 200 यूनिट तक जिनको बिजली मिलती है, इस्तेमाल करते हैं, उनको 50 अरब रुपया रखा है उन्होंने। उनको कहे टिकटॉक बनाएं। खुद आपके बगल में जो पर्स है वो करोड़ों रुपए का है, और हमारे से आप बिजली का बिल लेके करोड़ों रुपए का पर्स डाल रही हैं। क्या कर रही हो? दिखा ना, IMF हमारे सर पे बैठी हुई है ना। गरीब जो है ना, हमारे जैसा मजदूर आदमी वो मर गया हुआ है। हम बच्चों को क्या खिलाएं? बच्चों को कहाँ पे घुमा के लाएं? आए अमीर लोगों के बच्चे देखें जाके। महंगाई के दौर में भी यशिए खा रहे हैं, पी रहे हैं, कपड़े ले रहे हैं, खा रहे हैं, चार। हम गरीब आदमी क्या कर रहे हैं? 25,000 सैलरी है तो हमने रोटी पूरी करनी है या बिल पूरा करना है? दिल चाहता है भेज देते हैं, जितना मर्जी बिल भेज देते हैं। और अब हमने आखिर तंग आकर अदालत का दरवाजा खटखटाया और ये मांग तांग कर, कभी किसी से कभी किसी से मांग तांग कर ये अभी जमा कराया। ये हुकूमत जो दावे करती थी रिलीफ देने के,
عوام کو سستی بجلی دینے کے جو منشور تھا الیکشن میں جو نعرے لگائے تھے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ صرف دعوے ہی تھے؟ دعوے ہیں جی، وہ انہوں نے صاف کہا ہے، کئی پروگراموں میں کہتے ہیں، یہی فرماتے ہیں کہ جی وہ تو سیاسی بیان تھے، اب ہم ریلیف دیں گے۔ بھئی یہ دیکھیں جگہ جگہ تو ڈاکے مار رہے ہیں خود یہ، تو ریلیف کیا دیں گے جی؟ ایس ڈی او کو اجازت ہے جس کو مرضی ٹانگ دو۔ چلیں، یہ عوام سے ہم نے بات کی ہے اور ان کا دہائیاں آپ نے سنی ہے، کس حد تک لوگ مجبور اور بے بس ہیں اور اپنا شکوہ کر رہے ہیں کہ کس طرح یہاں پر ناجائز بلنگ یا اوور بلنگ کے ذریعے ان کی خون پسینے کی جو کمائی ہے اس کو نچوڑا جا رہا ہے۔ کہ عوام کی جو دہائیاں ہیں وہ تو آپ نے سنی ہیں، لیکن اس وقت سیاسی جماعتیں جو عوام کا ووٹ لے کر آتی ہیں اقتدار میں، ان کا کام ہوتا ہے عوام کو ریلیف فراہم کرنا، لیکن حکمران جماعت ظاہر ہے اس کا تو کام ہے ٹیکسز لگانا، وصولیاں کرنا اور بل جو ہے وہ وصول کرنا، لیکن اوور بلنگ کے خلاف، ناجائز بلوں کے خلاف اس وقت جو واحد ایک سیاسی جماعت پاکستان میں جماعت اسلامی ہے جو آواز بلند کیے ہوئے ہے اس ظالمانہ نظام کے خلاف، جو آئی پی پیز کے ساتھ ہمارا جو معاہدے ہوئے ہیں اس کے خلاف، اوور بلنگ کے خلاف اور ناجائز جو ٹیکسز عوام کا شکوہ ہے لگایا جا رہا ہے اس کے خلاف جماعت اسلامی میدان میں موجود ہے۔ ہمارے ساتھ سیکرٹری جنرل جماعت اسلامی امیر العظیم صاحب موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں سر ان کی آپ کی یہ جو تحریک ہے بڑی، ہم دیکھ رہے ہیں کہ عوام بڑے پرزور طریقے سے اس میں شرکت کر رہی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دھرنے پہلے بھی ہوئے، احتجاج پہلے بھی ہوئے، لیکن لوگوں کو وہ ریلیف نہیں ملتا، اس دفعہ آپ کی جو تحریک ہے وہ کتنی مضبوط ہے کہ لوگوں کو ان کا حق مل جائے گا؟ دیکھیں، ایک تو یہ ہے کہ ہم صرف بجلی کے بلوں پر نہیں، ہر ایشو کے اوپر جماعت عوام کی ترجمانی کرتی ہے، اور جب ترجمانی کرتی ہے کچھ ریلیف بھی ملتا ہے اور کچھ اگلی جو مصیبتیں عوام پر نازل ہو رہی ہوتی ہیں وہ رک جاتی ہیں۔ اگر ہم یہاں عوام کی ترجمانی نہ کریں اور قبرستان جیسی خاموشی ہو، یہ مفاد پرست سیاستدان، جعلی حکومتیں تو عوام کا مزید کچومر نچوڑ دیں گے۔ لہذا ہم یہ تحریک جو عرصہ دراز سے چلا رہے ہیں، خاص طور پہ بجلی والی، یہ تو تقریباً دوسرا سال ہے۔ ہم نے پچھلے سال بھی اس کے اوپر بہت احتجاج کیا اور لوگوں کو بتایا کہ آئی پی پیز کیا ہے، ہمارے ساتھ ظلم کیا ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ یہ تحریک مسلسل آگے بڑھ رہی ہے اور حکومت گھٹنے ٹیکے گی، کچھ تو اس نے ٹیک دیے ہیں، اگرچہ وہ گمکس کر رہی ہے، ہمیں یقین ہے کہ عوام ان چکروں میں نہیں آئیں گے اور اب انہیں آئی پی پیز کے یہ معاہدے ختم کرنے پڑیں گے۔ اگلا مرحلہ ہمارا یہ ہوگا کہ آئی پی پیز جہاں جہاں ان کے پاور پلانٹ ہیں ہم ان کے اوپر بھی دھرنے دیں گے اور وہاں پر جا کر ہم عوامی عدالتیں لگائیں گے، ہم خود ان کا فرانزک ایڈٹ کریں گے۔ 42 ارب سے زیادہ جو ہے وہ ہم پچھلے 10-12 سالوں کے اندر ڈالر کی صورت میں دے چکے ہیں۔ 42 ارب ڈالر کوئی سستی چیز نہیں ہے۔ ہم 1-1 ارب ڈالر کے لیے جو ہے وہ آئی ایم ایف کی منتیں ترلے کر کے ناک رگڑتے ہیں۔ یہ صرف غریب عوام کا مسئلہ نہیں ہے، پاکستان معاشی طور پہ دیوالیہ ہو گیا، صنعتیں بند ہو گئی ہوئی ہیں۔ آپ جو پاکستان کے اندر بورش کوئی بنا رہا تھا، کوئی جوتی بنا رہا تھا، وہ ساری فیکٹریاں، کارخانے بند ہو گئے ہیں۔ پاکستان کو ایک کنزیومر سوسائٹی بنایا جا رہا ہے۔ جو وزیر اعظم نے اعلان کیا ہے کہ 200 یونٹ تک کے جو پروٹیکٹڈ صارفین ہیں ان کو ریلیف دینے کے لیے 3 ماہ کا 50 ارب روپے ہم نے رکھ دیے، اور ان کا یہ بڑا پرزور طریقے سے کہنا تھا کہ یہ ہم نے حقیقی طور پہ رکھ دیے ہیں، اپنا ترقیاتی بجٹ کاٹ کے وہاں سے پیسے نکالے ہیں اور آئی ایم ایف کو بھی اعتماد میں لیا ہے۔ تو آئی ایم ایف کو ہر چیز میں اعتماد میں لیتے ہیں، عوام کو کیوں نہیں لیتے جن کا ووٹ لے کے آئے ہیں؟ اصل میں یہ سارا آئی ایم ایف کروا رہا ہے۔ اعتماد سے مراد یہ ہے کہ جو کہتے ہیں لیٹ سرو یو بیٹر، وہ یہ کرتے ہیں، وہ سبسڈی دیتے ہیں اور اس سے زیادہ عوام کی جیبوں سے نکال لیتے ہیں۔ اب ان سے پوچھا جائے کہ کتنے انہوں نے کروڑ یہاں پر رکھے ہیں، اس میں سے کتنے انہوں نے پبلسٹی کے لیے خرچ کرنے ہیں، کتنا اپنی شاہی اخراجات کے اندر خرچ کرنا ہے۔ ہم اس چکر سے جو ہے وہ عوام کو ان کی آنکھیں کھولیں گے، کھلوائیں گے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف غریب آدمی کا مسئلہ نہیں، یہ قوم کا مسئلہ ہے۔ ایک آدمی ہے وہ 10,000 یونٹ جو ہے وہ کر رہا ہے، اس نے فرنس لگائی ہوئی ہے، اس نے فیکٹری لگائی ہوئی ہے، اس کا کیا قصور ہے کہ انٹرنیشنل لیول کے اوپر وہ اپنی پروڈکشن کاسٹ ہی جو ہے وہ میٹ نہیں کر پا رہا؟ تو اس لیے یہ مسئلہ 200 یونٹ کا نہیں، یہ بجلی کے نرخوں کا مسئلہ ہے۔
तवानाई जो टाका इन्होंने मारा है। एक मीटर रीडर ये बदमाशी क्यों करता है कि वो पैसे लेकर कहता है कि अच्छा जी मैं आपके यूनिट किसी और के ऊपर डाल दूंगा, इसलिए कि उस मीटर रीडर को पता है कि जो वजारत पैदावार या बिजली का वजीर है वो कितने पैसे बना रहा है। उसने IPPs के जरा सी कैपेसिटी सरचार्ज की लिमिट को बढ़ाकर अरबों डॉलर जो है वो जेब में डाल लिए। तो जिस मुल्क के हुक्मरान इतने बड़े बड़े डाके डालेंगे तो आप बिजली के मीटर रीडर को आप ये कहें या एक्शन को कहें या ओवरसीयर्स को कहें कि वो पूरा कोई दयानतदार बन जाए, ये मुमकिन नहीं है। मंशूर में तो था इनके नारों में कि एक जमात कहती थी हम 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे, एक जमात ने कहा कि हम 200 यूनिट बिजली फ्री देंगे, लेकिन वो फ्री देने की बजाय ये तो अवाम का खून पसीना निचोड़ना शुरू कर दिया। मेरा ख्याल ये है कि जो मंशूर है या तकरीरें हैं या कौम से वादे हैं या कौम से खिताब, इस पाकिस्तान में इसकी कोई हैसियत नहीं है। ये शराब है जिसे दिखाकर ये पाकिस्तानी अवाम को अपने पीछे लगाते हैं और उस शराब के पीछे पाकिस्तानी दौड़ते हैं और बेदम होकर मर रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि अल्टीमेटली इसका हल क्या है? हमें कौन सी ऐसी पॉलिसी बनानी चाहिए जिससे हुकूमत को भी आसानी हो, अवाम को भी रिलीफ मिल जाए? जमात इस्लामी के पास ऐसा क्या फार्मूला है? देखिए हमारे पास फार्मूला है। आप यहाँ मंसूरा जमात के अंदर खड़े हैं, आप यहाँ देखिए हमारा अस्पताल है, यहाँ ब्लड बैंक है, यहाँ हमारे 2 स्कूल हैं, कॉलेज हैं। हम अगर अपने चंदे की एहतियात जमा करने के बाद इतना बड़ा काम कर रहे हैं, अगर कौम का खजाना हमारे हाथ में आ जाए तो यकीन करें कि पाकिस्तान में कोई मसला नहीं रहेगा। ये तो वेल्थ की जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसकी कमजोरी है। तो कौमी खजाना अगर अच्छे दयानतदार और मुखलिस लोगों के हाथों में आ जाए तो जिस तरह से अल खिदमत फाउंडेशन में हम लोगों की खिदमत कर रहे हैं, हम अवाम की उस कौमी खजाने से भी इसी तरह से खिदमत करेंगे। ये तो हो गया ना आपका एक गिमिक्स की जुबानी दावे। फार्मूला क्या है? आप कैसे लोगों को बिजली सस्ती देंगे जब तक ये पावर प्लांट्स, महंगे पावर प्लांट्स हैं? अब शमसी तवानाई पे काफी जोर दिया जा रहा है कि उसको हम लेके आएंगे, सोलर ट्यूबवेल्स लगाएंगे। तो आप ऐसा क्या करेंगे कि लोग आपकी तरफ मतवज्जा हो जाए? सबसे पहले तो IPPs को नेशनलाइज करेंगे और फिर उनका फ्रांसिक ऑडिट करेंगे कि कितने पैसे तुमने डाका मार के यहाँ से लूट लिए हैं। वो पैसा जो है वो पावर सेक्टर के अंदर डालेंगे और पावर सेक्टर के अंदर ये जो कंपनियों की हुकूमत है, जो बर्रे सगीर के अंदर बरतानिया की कंपनी ने आके यहाँ पर शुरू की थी, हम उसको खत्म करेंगे। ये डिस्कोस बनी हुई है, NTDC बनी है, ये सारा काम वापडा की अथॉरिटी के तहत लेकर आएंगे। ये जो चोरों ने बनाकर अपनी मराहत के लिए ये सारा काम किया हुआ, आपकी बिजली यहाँ पर बहुत सस्ती हो जाएगी। हम वाटर पानी से जो बिजली प्रोड्यूस करेंगे, हम सूरज से बिजली प्रोड्यूस करेंगे और ये जो महंगे पेट्रोल और डीजल और फिर उसके बाद बाहर से हम इम्पोर्टेड कोयला लगाकर आप ये सारा काम कर रहे हैं, खत्म करेंगे। फार्मूला बड़ा आसान है। ये तो कौम के हुक्मरान है कि जो लोगों को बता रहे हैं कि हम कुछ नहीं कर सकते, इसलिए कि इन्होंने मौजूदा फार्मूलों से अपनी जेब गर्म करनी होती है। उम्मीद करते हैं कि जो अमीरुल अजीम साहब ने कहा है कि हम जो IPPs हैं इनको नेशनलाइज करेंगे और इससे हासिल होने वाली जो आमदन है वो वजारत में लगाकर आवाम को सस्ती बिजली देने के जो मंसूबे हैं वो शुरू करेंगे। तो उम्मीद करते हैं जो तहरीक है इन्होंने शुरू कर रखी है जमात इस्लामी ने, बिलाखिर उसका फायदा आवाम को पहुंचे और आवाम जो है वो सुख का सांस ले। वेलकम बैक नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के दफ्तर में। तर्जमान लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी राय मसूद से बात करेंगे। आपने जो आवाम के दुहाइयां सुनी, उनके मसाइल सुने, उस पर इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि लेस्को जो है वो गरीब आवाम को रिलीफ देने के लिए क्या इकदाम कर रहा है, बिजली चोरी को रोकने के लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं और जो गवर्नेंस के हवाले से बात की जाती थी उसमें किस हद तक कामयाबी मिली है। राय साहब ये बताइएगा, आज हमने आवाम से बात की है, मुख्तलिफ जगहों पर जाकर हर बंदा रो रहा है और वो कह रहा है कि हमें बिला वजह बिल डाला गया है, ओवर बिलिंग की गई है। दफातर में जो अफसरान है वो उनको मिलने को तैयार नहीं है, कोई कहता है सुबह आना, कोई कहता है शाम को आना। तो कैसे लोगों को ये रिलीफ मिलेगा? बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो आपका, आप आए और आपने हमारा मौक़िफ़ लेने की कोशिश की। ब्रदर, ये समझना बड़ा ज़रूरी है कि लेस्को का क्या रोल है, लेस्को किस तरह एक्ट करती है, उसको समझना बड़ी है। फिर हम उस प्रॉब्लम की तरफ जा सकेंगे और समझा सकेंगे और समझ सकेंगे। लेस्को सेल ऑफ पावर
اور ڈسٹریبیوٹ کرتا ہے الیکٹریسٹی. یہ ہمارا کام ہے. جو ہمیں انسٹرکشن ملتی ہیں الٹیمیٹلی ہم اس کو فالو کرتے ہیں. اس سے پہلے میں تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ بھی بتاتا چلوں کہ نیپرا نے ایک پوائنٹ ہائی لائٹ کیا کہ مختلف کمپنیز جو ہیں وہ 35 ڈیز 34 ڈیز 36 ڈیز کا لوگوں کو بل چارج کر رہے ہیں. اس پہ انکوائری ہوئی, اس کی ریکمنڈیشن بنی, پھر ایک ڈیسائیڈ کیا گیا کہ کوئی ایسا سسٹم ڈیولپ کیا جائے جس کے تحت نہ تو کسی کو 35 دن کا بل ڈالا جا سکے تو نہ کسی کو 25 دن کا بل ڈالا جا سکے. اس پہ دیکھتے ہوئے گورنمنٹ آف منسٹری نے ہمیں ہدایات دی کہ پرو ریٹا بیسس پہ آپ نے جو ہے نا وہ چارج کرنی. پرو ریٹا ہے کیا؟ یہ اگر میٹر ریڈر بیسیکلی میٹر ریڈر کی انٹرونشن کو روکنے کے لیے یہ سسٹم ڈیولپ کیا گیا. اب اس کی بھی بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ اگر میٹر ریڈر کسی کو ریلیف دینے کے بجائے کسی کو تنگ کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ 32 دن 34 دن 35 دن کی ریڈنگ ڈالتا ہے, تو اس کے ذریعے 35 دن سے وہ اس پروگرام کے ذریعے سافٹ ویئر کے ذریعے وہ پروریٹا کے ذریعے وہ 35 سے 30 ڈیز پہ آ جائے گا, 32 والا 30 پہ آ جائے گا. اب اس کے ذریعے جو ہمارے ڈومیسٹک کنزیومر ہیں وہ 49 لاکھ ہیں, اور اس میں جو پروٹیکٹڈ کیٹیگری میں فال کرتے ہیں وہ 21 لاکھ ہیں. تو جو اس سے افیکٹ ہوئے, اور پہلے میں آپ کو بتاتا جن کو فائدہ ہوا وہ 16,000 کسٹمر تھے جن کی ریڈنگ تھی 34 35 33 33, وہ 31 اور 30 دنوں پہ آئی. ٹھیک ہے, اس کا فائدہ والی بات اگنور ہو گئی, اور 49 لاکھ میں 49,753 جو کسٹمر تھے ان کو پرو ریٹا کی بیس پہ کسی کی 26 دن کی ریڈنگ تھی, کسی کی 27 دن کی ریڈنگ تھی, اور وہ ریڈنگ جو ہے وہ 30 دن یا 31 مہینوں کا ہے, دنوں کا مہینہ, تو وہ اس پہ چارج ہوئی. تو انہوں نے بڑے ٹیکنیکل طریقے سے ایک گھر کے اندر 2 3 میٹر لگے ہوئے تھے, انہوں نے اپنے آپ کو سنبھال کے رکھا ہوتا 190-95 میں, وہ 26 دن کی ریڈنگ لینے کے بعد 27 دن کی ریڈنگ. جب پرو ریٹا آیا تو اس نے اس کو 27 دنوں کی بجائے اس کو 30 ڈیز کر دیا. تو وہ جو ان کی سلیب تھی 5-10 دن, اب 2,200 میٹر کا 200 جو یونٹس ہے اس کا بل 2700 ہے, اور تو اگر 201 ہو جاتا تو اس کا میٹر 7,000 700 اس طرح کے سے. تو یہ پرابلم آیا جس کی وجہ سے ہم نے اخبارات میں بھی اشتہار دیے ہیں, آگاہی مہم بھی چلائی, سوشل میڈیا پہ بھی چلایا, اور الٹیمیٹلی اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو مین ہے, جو میٹر ریڈر ہے, جو اپنی من مانی کرتا تھا, اس کی انٹروینشن کر, اور اس کے فائدے ہیں. ریلیف کب سے ملنا شروع ہوگا جو پرائم منسٹر صاحب نے اناؤنس؟ پہلے آپ کو بتایا کہ ہمارا کام ہے گورنمنٹ کی پالیسیز کو امپلیمنٹ کرنا, اور ان کے احکامات کو بروئے کار لاتے ہوئے ہم نے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. یہ ہمارا بیسک کام ہے. جو جیسے پی ایم صاحب نے یا ہماری منسٹری ہمیں لکھے گی تو اسی دن سے ہم انشاءاللہ لوگوں کے لیے جو انہوں نے کہا ہے. اوور بلنگ کا اعتراف تو لیسکو پہلے کر چکا ہے, ہوئی ہے, ملینز آف یونٹس اوور بل ہوئے ہیں, ماضی میں ہوئے ہیں. اب اس کو کیسے کنٹرول کیا, اور جو افسران یا لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے لیے کیا اقدامات کریں؟ بجلی چوری, آج بھی آپ چلے جائیں مختلف علاقوں میں, لاہور کے کچھ علاقوں میں آپ کو دکھا سکتا ہوں جہاں پہ آج بھی ریٹ فکس ہے, 5,000 روپیہ دیں ایک گھر اور آپ کھول کے جتنی مرضی لائٹ استعمال کریں. ان لوگوں کو کیسے پکڑیں گے, اور ان کے ساتھ جو متعلقہ ادارے ملوث ہیں ان کو کیسے پکڑیں گے؟ سپٹمبر 2023 سے یہ اینٹی تھیفٹ کمپین لانچ ہوئی ہے, اور اس دن سے لے کر اس وقت تک 1,03,000 کے قریب ہم نے لوگوں کو تھیفٹ کے اندر پوائنٹ آؤٹ کیا, اور ان کے اگینسٹ کوئی 90,000 کے قریب FIRs ہو چکی ہیں, کوئی 34,000 کے لوگ جو ہیں وہ اریسٹ ہو چکے ہیں. اب دیکھیں 65 لاکھ کسٹمر ہے پوری لیسکو کا, پوری لیسکو 65 لاکھ کسٹمر ہے, 32-33 ہزار ہمارا امپلائی ہونا چاہیے. اب کتنا چل رہا ہے؟ 18,000. یہ ایکسکیوز نہیں ہے, لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ان مخدوش حالات کے باوجود یہ جو 18,000 لوگ ہیں یہ آپ کو
سب سے پہلے کنٹینیوٹی آف سپلائی میں آپ کو دے رہے ہیں اس گرمی اور اس موسم کے اندر لائن مین. اب سمجھنے کی بھی بات یہ کہ اس گرمی کے اندر بھی جو چڑھ کے اور وہ گرمی کے اندر آپ لوگوں کو آسانی کے لیے کریں. دوسرا ہم نے بجلی چوروں کو بھی پکڑنا ہے. آپ یقین کریں ایک گلی کے اندر اگر ایک کسٹمر کو ہم نے 10 FIR بھی میں آپ کو دکھا سکتا ہوں, لیکن باز پھر بھی نہیں آ رہا. غریب کا سر ہزاروں میں بل ہو, وہ 2 ماہ ادا نہ کرے تو اس کا میٹر کٹ جاتا ہے یا اس کی لائن ڈسکنیکٹ کر دی جاتی. لیکن یہاں پہ سرکاری ادارے جو اربوں روپے کے نادہند ہیں, اس میں بڑے بڑے ادارے شامل ہیں, جو انصاف دینے والے ادارے ہیں, جو لا انفورس کرنے والے ادارے ہیں. ان کی بجلی کیوں نہیں کاٹتے؟ ان کو کیوں نہیں کہتے کہ افسران اے سی میں سے جو بیٹھ کے انجوائے کرتے ہیں عوام کے ٹیکس کے پیسوں میں, ان کی بجلی کاٹے, ان کو پتہ لگے کہ انہوں نے بھی بل دینا ہے, وہ کیوں نہیں کرتے؟ لیکن پھر وہی والی بات ہے. مثال کے طور پر ہاسپٹل ہے, لاہور کے بڑے بڑے ہاسپٹلس ہیں. اب وہ الیکٹریسٹی بل ہمیں پتہ ہے کہ پرابلم آتا ہے. تو جب ہم آپ کا میڈیا ہی ظاہر میں تو ہم تو لیس کو بلیو کرتی, میڈیا پہ یقین کرتی ہے, آپ لوگ یہ اینٹی تھیفٹ کمپین بھی جو ہے اس میں کامیابی کا سہرا بھی میں تو کہتا ہوں کہ لیسکو سے زیادہ آپ لوگوں نے جتنا اس کو چلایا ہے, لوگوں کو بتایا ہے کہ نہ صرف اپنے لیے آسانیاں پیدا کریں بلکہ اپنی فیملیز کے لیے بھی آسانیاں پیدا کریں, تو اس میں رول ہے. اسی وقت خبر چل جاتی ہے کہ ہم نے کسی کو ہاسپٹل ڈسکنیکٹ کیا ہے, جیل ڈسکنیکٹ کیا ہے, کسی اور انسٹیٹیوٹ. ہم اپنی پوری کوشش کرتے ہیں. اس وقت جو پورے سال کی ریکوری ہے, پورے سال کی پورے فائنینشیل ایئر کا, وہ ہماری 99 پوائنٹ سم تھنگ ہے ریکوری. تو 1% کا ہمیں 1% سے کم حصہ ہے جو ہمیں فال کرتا ہے. باقی آپ کی بات ٹھیک ہے, سب کو احساس ہونا چاہیے, خود سے احساس ہونا چاہیے. اگر سیلری لے کے جاتے ہیں تو اسی طرح بجلی کا بل بھی ہے جو وہ بھی پے کرنا چاہیے, اور وہ گورنمنٹ کی طرف سے. چیف ایگزیکٹو لیسکو انجینئر شاہد حیدر کی 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ میرے سامنے یا میری ٹیم کا کوئی, چاہے وہ ہائر لیول کا آفیسر ہو, چاہے وہ جونیئر لیول اور ہمارا آفیشل ہوگا, اگر کوئی بھی کسی طریقے سے بھی اس طرح پکڑا گیا تو اس کو نہیں چھوڑا جائے گا. میٹرز کی کسی چیز کی بھی کمی نہیں ہے, مٹیریل ہمارے پاس ہے, اویلیبلٹ ہے. یہ وہی جو اپنے آپ کو سودے بازی کرنے کے لیے اور بنانے کے لیے یہ چیز نہیں ہے, وہ چیز. اب ERP سسٹم یہ پہلی دفعہ ہوا کہ لیسکو میں ہو گیا کہ میٹر صرف انہوں نے نہ کسی کے پاس جانا, نہ کسی کی منت کرنی ہے, SDO کے سٹاف نے اس کو ERP پہ چڑھانا, وہ اپروول ہو گیا. اور اب ہم نے یہ بھی کر دیا لیسکو نے کہ جس کا میٹر ہوگا اس کو ملے گا. اس کا یہ نہیں ہوگا کہ آپ کا میٹر مجھے مل جائے, میرا میٹر ان کا نہیں. جو میٹر چینج ہونا وہ اسی ریفرنس نہیں, یعنی کہ جو ڈپلیکیسی یا جو بوگس میٹر ہوتا ہے وہ بھی نہیں, اس کو بھی ختم کر. دن بدن اس کے اندر اب EMI میٹر ہے. اب یہ بھی ہم نے میڈیا پہ شروع گول دیکھا جی, اس کی پرائس اتنی ہے. دیکھیں پرائس اپنی جگہ پہ ہے, اس میں بھی اس کا بھی کیا فتح ہے, گرین میٹر میں بھی اور دوسرے میٹر میں, کہ وہ اس میں میٹر ریڈر ہے ہی نہیں, وہ آٹومیٹیکلی سم اس کے ساتھ لگی ہے. وہ 30 دن کے بعد یہ جو ابھی ہم پرو ریٹا اور وہ باتیں کر رہے ہیں یہ بھی اس میں ختم ہو جائیں گی. تو ایک دفعہ تو کسی نے کسی جگہ پہ رکنا ہے. آپ نے بات سن لی, لیسکو کے ترجمان نے کوشش کی ہے کہ جو سوالات ہمارے ذہنوں میں بھی تھے اور عوام نے بھی جو جن مشکلات کا ان کو سامنا کرنا پڑا وہ ان سے جواب لینے کی کوشش کیا, اور ان کا یہی کہنا ہے کہ لیسکو انتظامیہ پرعزم ہے کہ عوام کو بہترین سہولیات اور 24 گھنٹے بلا تعطل بجلی کی فراہمی کو یقینی بنائے. تو امید ہے کہ آج کا جو پروگرام ہے اس میں جو عوام کے مسائل, جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں وہ ہم نے آپ کو دکھائیں, اور لیسکو نے بھی اپنا بیان جو ہے وہ ہمارے سامنے رکھا. تو اب تک کے لیے اپنے میزبان علی وقار کو اجازت دیجیے گا. ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.